सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब सुनिए दूसरी आयत है, वसीक़ल्लज़ीन तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा। उस मैदान क़यामत में कुछ वो जमातें भी हैं जो दुनिया में तक़वा हासिल कर चुकी थी, फरमाने खुदा पर चलती थीं, उनकी नमाज़ें ठीक थी, अल्लाह से डरते थे, अपनी रातें वो रो रो कर गुजारते थे, मौला को पुकारते थे। वहाँ क़यामत के दिन अल्लाह अल्लाह उनके हाल ये हैं कि उनका इस्तक़बाल हो रहा होगा, फरिश्ते उनको सजा करके ला रहे होंगे और वो भी जमात जमात के साथ जा रहे होंगे जन्नत की तरफ। तो जैसे ही वो पहुँचेंगे फुतिहत अबवाबुहा, कुरान में है 7 दरवाज़े जन्नत के उनके लिए खोल दिए जाएंगे। ये परहेज़गार लोग हैं, ये तक़वे वाले लोग हैं। जैसे ही जन्नत के दरवाज़े खुलेंगे वक़ाल लहुम ख़ज़नतुहा, वहाँ पर भी दरबान है एक, जन्नत के दरवाज़ों का दरबान वो हज़रत रिज़वान है अलैहिस्सलाम, वो फ़रिश्ता वहाँ पर है, जन्नत के दरबान है। जैसे ही ये जमातें करीब पहुँचेंगी दरवाज़ों के, क्या कहेगा दरबान जन्नत, वक़ाल लहुम ख़ज़नतुहा सलामुन अलैकुम तिब्तुम, मुबारक हो, अल्लाह की सलामती हो तुमको। ये जो हम सलाम करते हैं ना अस्सलामु अलैकुम, ये जन्नती सलाम है। ये दरबान जन्नत जो दारोगा है जन्नत के दरवाज़ों का, वो सलाम करेगा फरिश्ता जो आ रहे हैं जन्नत में, सलामुन अलैकुम तिब्तुम, मुबारक हो, खुश आमदीद, अल्लाह की सलामती हो, फदखुलूहा, आ जाओ जन्नत में दाखिल हो जाओ, खालिदीन, हमेशा के लिए, अब तुम भी यहाँ से नहीं जाओगे। अब हमारे इस छोटी सी ज़िंदगी में बताओ मेरे अजीज़ों, अब अंदर जैसे ही जन्नती दाखिल होते हैं, कैसे सबसे पहली नेमत क्या मिलती है जन्नत में, अल्लाहु अकबर, आपके लिए और हमारे लिए सेब मिलेगा, अंगूर मिलेगा, गोश्त मिलेगा, खाने के लिए क्या मिलेगा मेरे अजीज़ों, सब नेमतें अपनी जगह पर। लेकिन फरमाया गया जन्नती जैसे ही जन्नत में पहला कदम रखता है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह खड़े होंगे, मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम होंगे अपने उम्मतियों के इस्तक़बाल के लिए। इससे बड़ी नेमत क्या है मेरे अजीज़। जन्नत में दाखिल हो जाने के बाद अब सूरह वाक़िया जब आप पढ़ेंगे तो जन्नत का उसमें तज़किरा है। अल्लाह ने फरमाया फ़िल्लतुम मिनल अव्वलीन व क़लीलुम मिनल आख़िरीन अला सुरुरिम मौदूनतिन मुत्तक़ीन अलैहा मुतक़ाबिलीन। वहाँ दीवान लगाए होंगे, बड़े बड़े महलात होंगे जिनकी एक ईंट सोने की, एक ईंट चांदी की बनाई होगी, पूरे ज़मीन पर जो घास होगी वो ज़ाफ़रान से भी ज़्यादा मुलायम। और अल्लाह ने कितनी जगह कुरान में फरमाया जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, ऐसे बागीचे जिनमें नहरें बह रही होंगी, और ऐसी नहरें जिनका पानी दूध की तरह सफ़ेद, शहद से ज़्यादा मीठा और ठंडा, ये ठंडे मीठे पानी की नहरें जिसको कौसर और सलसबील कहा गया है, ये जन्नत के बागीचों से होकर गुज़र रही होंगी। जन्नती जितने भी होंगे वहाँ पर वो नहरों के करीब बैठे होंगे, उनके चेहरे इतने चमक रहे होंगे, वजूह यौमइज़िन नाज़िरा, ऐसे चमक रहे होंगे, दमक रहे होंगे, 14वीं का चाँद उनके चेहरों के सामने फीका होगा। ये जन्नतियों के चेहरे होंगे। और वो अपने जब जन्नती महल में जाएंगे, एक महल सामने होगा, दूसरा महल इधर होगा, आमने सामने जन्नती बातें करते हुए बैठेंगे। ये कुरान पाक में अल्लाह ने फरमाया उनकी खिदमत के लिए गिलमान, लड़के भी होंगे, हुरान जन्नत, वो जन्नतियों की खिदमत के लिए उनकी बीवियां वहाँ पर बनाई जाएंगी। वो इतनी हसीन और जमील खूबसूरत हैं कि जन्नती के लिए आज तक ना वैसी खूबसूरती या हुस्न दुनिया में किसी ने सुना है ना देखा। ये हुरान जन्नत हर जन्नती को दी जाएंगी। अब उसके बाद जन्नत में पहुंच जाने के बाद तुम्हारे लिए क्या नहीं होगा, एक तबका अंबिया का है, एक तबका जन्नत में औलिया का है, एक तबका शुहदा का है, एक तबका सिद्दीकीन का है। और फिर जन्नती के लिए कुरान में है जो वो ख्वाहिश करेगा फरिश्ते फ़ौरन उसके लिए वो हाजिर करेंगे। जो चीज़ की ख्वाहिश करेगा, जिस दिन तुम्हारी वहाँ ख्वाहिश होगी कि मुझे यहाँ गरीब नवाज का दरबार देखना है,
جنت میں غوث پاک کہاں ہے وہاں جانا ہے، صحابہ میں خلفائے راشدین کہاں ہیں وہاں جانا ہے، انبیاء اکرام کہاں ہیں، شہداء و صالحین کہاں ہیں وہاں جانا ہے۔ جنتی گھوم رہا ہوگا، اور کیا ہی بہتر ہوگا جنتی جب یہ خواہش کرے گا مجھے محمد الرسول اللہ کے محل میں جانا ہے، وہاں بھی اسے پہنچایا جائے گا۔ وہ ہر ایک بڑے سے بڑے انبیاء، صالحین، شہداء اور رسولان اعظام کے ہاں جاتا رہے گا، آتا رہے گا، جاتا رہے گا، آتا رہے گا۔ جنت کی نعمتیں اس کی ختم نہیں ہوں گی، یہاں تک کہ اللہ کریم فرمائے گا حوران جنت کو، یہ میرے وہ بندے ہیں جو صرف میری حمد سنتے تھے دنیا میں، اے حوران جنت تم اپنی میٹھی آواز میں اب میری حمد ان کو یہاں سناؤ۔ 100 سال تک وہ حوران جنت انہیں حمد سناتی رہیں گی۔ پھر جنتیوں سے اللہ پوچھے گا پیٹ بھر گیا؟ وہ جنتی کہیں گے مولا اور تیری تعریف سننے کا دل کرتا ہے۔ داؤد علیہ السلام جن کی آواز میں بڑی مٹھاس تھی، رب تعالیٰ فرمائے گا اے میرے داؤد خلیفۃ اللہ، آؤ ان جنتیوں کو اپنی سریلی آواز میں میری حمد سناؤ۔ اب وہ 100 سال تک سناتے رہیں گے اور جنتی مدہوش ہوں گے اور سنتے رہیں گے، یہ جنت کے ترانے وہاں پر سنائے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد پھر رب تعالیٰ فرمائے گا اب تم سیراب ہو گئے کہ داؤد علیہ السلام کی زبان سے تو چڑیاں بھی سننے کے لیے کھڑی ہو جاتی تھی، پرندے بھی ہوا میں رک جاتے تھے۔ اب جنتی کہیں گے کہ مولا اور تیری حمد ہو اور تیری تعریف ہو، ہم سننا چاہتے ہیں۔ رب تعالیٰ جب فرمائے گا اے فرشتو حجابات ہٹاؤ، اب میں سناؤں گا اور میرے بندے سنیں گے۔ اب یہ جنت کی سب سے بڑی نعمت وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، مولا فرماتا ہے چہرے چمک رہے ہوں گے اس بات کے لیے کہ بغیر حجاب کے وہ اپنے اللہ کو دیکھ رہے ہوں گے۔ اس سے بڑی نعمت جنتی کو کچھ نہیں ہے کہ مولا کریم حجابات ہٹا دے گا، جس کے تم یہاں سجدے کرتے ہو، جس سے تم گڑ گڑا کر مانگتے ہو، وہ مولا جنت میں پردے ہٹا دے گا۔ اور فرمایا گیا جنت کی سب سے بڑی نعمت دیدار الہی ہے۔ اسی لیے رمضان میں بھی میرے آقا نے فرمایا افطار کرنے والے کو دو خوشیاں دی جائیں گی کہ جب بندہ افطار کرتا ہے تو اس کے لیے بھی یہ فرمایا گیا ہے کہ جیسے ہی وہ افطار کرتا ہے، ایک تو اس کے پیٹ ٹھنڈے ہونے کی خوشی ہے، گلا تر ہونے کی خوشی ہے، لیکن دوسری خوشی ہر افطار کرنے والے روزے دار کے لیے کہ رحمان فرمائے گا میں نے تیرا محفوظ کر لیا ہے جنت میں، اب تجھے میں اپنا دیدار کراؤں گا۔ روزے داروں کو اللہ کا دیدار ہوگا تو یہ جنتی جنت میں پہنچ جائیں گے، دوزخی دوزخ میں پہنچ جائیں گے۔ میں نے یہ جو 2 آیتیں آئی تھی اس کی تفسیر آپ کے سامنے رکھ دی، فیصلہ تمہارے پاس ہے زندگی کیسی گزارو گے۔ لیکن میرے آقا نے فرمایا جنت کا جو راستہ ہے نا وہ کیسا ہے؟ کانٹوں سے بھرا ہوا ہے۔ یہاں دنیا میں جہنم کا راستہ پھولوں سے سجا ہوا ہے، بہت ٹھنڈا ہے، بہت آرام دہ ہے۔ دوزخ کا راستہ، میں الٹا تو نہیں بول رہا، سیدھا ہی بول رہا ہوں، جہنم کا راستہ پھولوں سے سجا ہوا ہے اور جنت کا راستہ کانٹوں سے بھرا ہوا ہے۔ میرے آقا نے فرمایا یہاں دنیا میں کانٹوں سے بھرا ہوا ہے، لیکن اس پر اگر کوئی چل گیا تو وہ کانٹے ختم ہوتے ہی اس کے لیے جنت کے باغات ہیں۔ اور جو دنیا میں ان پھولوں کے راستے کو چن لیا دوزخ کے، جیسے ہی یہ راستہ ختم ہوگا اس کے بعد صرف آگ ہی آگ ہے، آگ ہی آگ ہے۔ چنو کون سا راستہ، تم یہاں کے پھول چاہتے ہو یا پھر آخرت کے باغیچے، یا یہاں کے کانٹے اور آخرت کی آگ، یہ تمہارے ہاتھ میں ہے کس طرح سے تم اپنی زندگی کو متعین کرتے ہو۔ بس یہ رمضان کی آج پہلی طاقرات ہے، ہو سکتا ہے آج شب قدر ہو، اور اللہ کریم کی بارگاہ میں مانگو کہ اے اللہ ہمیں بن مانگے تو نے اپنے حبیب کی امت میں پیدا کیا ہے، اور ہم تیری بارگاہ میں اب سوال کرتے ہیں مولا تو اپنی جنت سے ہم غریبوں کو محروم نہ فرما۔ اے اللہ ہم تیری دوزخ میں جانے، ہم تیری جنت میں جانے کے قابل تو نہیں، لیکن تیری دوزخ کا عذاب سہنے کے بھی قابل نہیں، بس تو اپنے فضل اور جود و کرم سے ہم سب کی بخشش کر اور ہمیں جنت عطا فرما۔ الہی لست للفردوس اہلا ولا اقوى على نار الجحیم فاغفر ذنوبی بفضل جودک یا اللہ۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔